हमने निकलना होगा। गुर्बत इंतहा को पहुँच चुकी है। खैबर से लेकर बाशवर तक इंसानों का कत्लेआम हो रहा है। बच्चों को, औरतों पे ड्रोन मारे जा रहे हैं और उनका नुमाइंदा जब बोलता है हवलदार स्पीकर बोलने नहीं देता। ये मुल्क खुदा न खास्ता हमने हिम्मत न की, हम सड़कों पे ना आए, हमने पार्लियामान में शोर न मचाया, तारीख़ हमें माफ़ नहीं करेगी। तारीख़ का ये हुक्म है, हमने गैर आइनी हुक्मरानों, गैर जमहूरी हुक्मरानों, उन हुक्मरानों के ख़िलाफ़, यानी अंदाज़ा लगाएं, सारी पार्लियामेंट एक तरफ, 2 आदमियों को तादम में मर्ग भी इस्तिस्ना, किसी पैगम्बर को नहीं मिला। इस्तिस्ना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक किसी पैगम्बर को इस्तिस्ना नहीं मिला। यहाँ यार लोगों ने फैसला कर लिया और स्पीकर कहता है मैं स्पीकर हूँ, मैं असेंबली चला रहा हूँ, हम असेंबली नहीं चलने देंगे। हमें मजबूर न किया जाए, हमें मजबूर न किया जाए। हमने रोका है, हमने सिंधी भाइयों को रोका है, हमने बलोच भाइयों को रोका है, हमने पश्तून में बाद लोगों को रोका है। वो कहते हैं पाकिस्तान का आइन गया, नए अनसाज असम्बली का मुतालबा करो, नए आइन के बनाने का मुतालबा करो, आग लगाओ इस पार्लियामेंट को। ये शरीफ आदमी रोज़ाना ऊपर से धमकियाँ दे रहे, मैं नहीं था, तुमने डिप्टी स्पीकर के सामने क्या मैं कुछ करने वाला, क्या करोगे? लिख दो, हमें सबको निकाल दो 6 महीने के लिए असम्बली से। तुम घर से नहीं निकल सकोगे, तुम घर से नहीं निकल सकोगे, तुम इस पार्लियामेंट में नहीं निकल सकोगे। मजाक बनाया, हमारा हक होगा, धमकियाँ देंगे, इकबाल को वहाँ भेज दो, फलाने को निकाल दो हमें। हम गैर जमहूरी बात नहीं करते। जो भी आइन पे हमला होगा, अगर वो जर्नेल है मुर्दाबाद, जो भी आइन पे हमला अगर होगा, अगर वो मुल्ला है मुर्दाबाद, अगर वो कोई खान है, अगर मेरा बाप है, अगर कोई भी जो आइन पे हमला होगा, जो इस पार्लियामेंट के इख्तियार पे हमला होगा, हम उसके खिलाफ सिसट मिलाई हुई दीवार बनेंगे। हमने उनका रास्ता रोकना है। ये हुक्म कुरान का है, ये हुक्म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। बेहतरीन जहाज जाबिर हुक्मरान के सामने कलमा हक कहना है। हमने ये फैसला किया है, हम कलमा हक कहेंगे। कोई हमें मारता है जिंदाबाद, कोई हमें जेलों में डालता है जिंदाबाद। वज़ीर आला साहिबान बैठे हैं, कौमी असम्बली के मेंबरान बैठते हैं, सीनेट के मेंबरान बैठते हैं, इमरान से कोई मुलाकात नहीं कर। खैर क्या हुआ है, क्या किया इमरान खान ने? तुमने उसे वज़ीर आज़म बनाया था, तुम उसे उसके गीत गाते थे, तुमने यहाँ पार्लियामेंट में उसको वज़ीर आज़म बनाया, पाकिस्तान के सारे सिक्योरिटी उसके हवाले कर दी। अब वो बस फलस्तीन घराटा हो गया, ऐसा नहीं चलेगा। अगर किसी को पाकिस्तान अजीज़ है तो पाकिस्तान के साथ अजीज़। अभी तमाशे हो रहे हैं, सूबे तोड़े जाएंगे, सूबे तोड़े जाएंगे। पंजाब 3 सूबे, खैबर पख्तूनख्वा 5 सूबे, फलाना 4 सूबे। 70-78 साल की जो कुछ जमहूरी हम लोगों ने आज़ादियाँ ली थी, वो आज़ादियाँ उन्होंने छीन ली हैं। मुर्दाबाद जिंदाबाद पे गोलियाँ मारते हैं। हमने गलती की, कल दिन गुजरा, कल यहाँ क्या आसमान गिरा था, यहाँ बच्चे आए थे। मैं तो आज भी कहता हूँ हमारा स्टैंड होना चाहिए कि इस कत्ल की FIR शहबाज शरीफ, नकवी और पुलिस और मिलिट्री के जो कमांडेंट हैं उन पे वो होनी चाहिए। वज़ीर आला बैठा है, इलेक्टेड वज़ीर आला जेल के सामने, किसी के कान पे जूं तक नहीं रिंगती। आप वो दिन देखेंगे जब ये बिफरे हुए वामान, ये बिफरे गरीब लोग, ये किसान, ये मजदूर, ये रोटी के लिए नाला इंसान, जब ये निकलेंगे सिंध से, बलूचिस्तान से, खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ों से, आपको फिर चिट्ठी का दूध याद आ जाएगा। गॉड ब्लेस। मेरे साथी बैरिस्टर साहब, एक मिनट, बैरिस्टर साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महमूद खान अचकज़ई साहब ने बहुत तफसील से बात की है। मैं इस पर ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा, लेकिन मैं सिर्फ इतना कहता हूँ कि अमलन इस मुल्क में जमहूरियत ख़त्म हो गई है। और जो हरिपुर में जो वाक़या हुआ है कि किस तरह वोट को बेतौकीर किया गया, और जो परम 45 के मुताबिक एक नतीजा है, और कंप्यूटर में बैठ के उसको किस तरह चेंज किया गया, तो ये बुनियादी तौर पर जमहूरियत हार गई है। ये PTI नहीं हारी, ये जमहूरियत हार गई है। इस अमल ने पाकिस्तान की आवाम से वोट का हक छीन लिया। इसका मतलब ये है
کہ اب پاکستان کی کسی فرد کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنا لیڈر خود منتخب کرے. آپ مجھے بتائیں کہ جب اس اسمبلی میں وہ لوگ بیٹھے ہوں گے جو کہ عوام کے منتخب نمائندگی نہیں ہوں گی اور کہیں اور سے وہ منتخب کر کے یہاں آئیں گی، تو کیا وہ عوام کی بات کریں گے؟ کیا وہ ملک میں قانون اور آئین کی بات کریں گے؟ وہ تو اشرافیہ کی بات کریں گے. اس لیے میں پوری پاکستانی قوم کو متنبی بھی کر رہا ہوں، اور میں اس کو ریکویسٹ کرتا ہوں، اس کو میں التماس کرتا ہوں پوری قوم کو کہ آپ سے آپ کے ووٹ کا حق چھینا گیا ہے. اپنے ووٹ کے حق، یہ تحریک انصاف سے بات بہت آگے نکل گئی ہے. تحریک انصاف دیکھیں، ہم تو جدوجہد کر رہے ہیں، اسٹرگل کر رہے ہیں، جو بھی ہے، لیکن اگر آپ سے آپ کا بنیادی حق چھینا گیا، آپ کے ووٹ کا جو رائٹ تھا کہ آپ اپنا لیڈر آپ چنو، تو پھر بتائیں کہ اس ملک میں کیا جمہوریت رہ گئی؟ عملاً جمہوریت پہ حملہ ہوا ہے. ڈیموکریسی خطرے میں نہیں ہے، بلکہ ڈیموکریسی ختم ہو گئی ہے. ہم سب نے، تمام سٹیک ہولڈر، میں اپنی جتنی بھی بار ایسوسیشنز ہیں، میں اس سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کی بار کی سیاست ہوگی، وہ آپ کی بار کی سیاست آپ جس طرح کرے وہ کرے، لیکن اس وقت تو آپ کے آئین پہ حملہ ہوا ہے. اس طرح تو 26 امینڈمنٹ ہے اور 27 امینڈمنٹ ہے، یہ امینڈمنٹ نہیں ہے، یہ آئین کی تدفین ہے. یہ تدفین ہو گیا آئین کا. اگر آئین کی تدفین پہ بھی آپ نہیں اکٹھے ہوں گے تو کس قسم کی قانون کی حکمرانی؟ کوئی جج یہ جرت نہیں کر سکے گا کہ وہ حکومت کے کسی حکم کے خلاف فیصلہ دے سکے. میں تمام سول سوسائٹی سے ریکویسٹ کروں گا، یہ آپ تحریک انصاف کی لڑائی نہ سمجھے. عمران خان اگر سمجھتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ میں نے اس سسٹم کے ساتھ کمپرومائز کرنا ہے، تو وہ تو 2 دن میں مسئلہ حل ہو جائے گا. مسئلہ یہ کمپرومائز کی نہیں ہے، مسئلہ ہے ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی. میں مطالبہ کرتا ہوں اپنی سول سوسائٹی، اب آپ لوگوں سے، میڈیا سے، مجھے بتائیں نا جو قانون سازی ہوئی ہے. میں تو سمجھ رہا تھا کہ اب میڈیا کی جو تنظیمیں ہیں وہ بہت کھل کے سامنے آئیں گی، اور جس طرح یہاں جو آپ کے اوپر جو نقادانیں لگائی گئی ہیں، جس طرح آپ کو آرڈرز ملتے ہیں کہ آپ نے یہ چلانا ہے نہیں چلانا ہے. بھائی قانون اور آئین آپ کو حق دیتا ہے کہ آپ آزادی سے اپنا رائے کا اظہار کریں. ہم سب کی آزادی چھینی گئی ہے، ہماری ہیومن رائٹس جو ہے نا ہم سے چھینا گیا ہے، ہمارا آئین ہم سے چھینا گیا، اور سب سے بڑا ہمارا ووٹ کا حق ہم سے چھینا گیا. اس لیے میں تمام وہ جمہوریت پسند پولیٹیکل پارٹیز کو جو اپوزیشن میں، اس کو بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آئیں، اپنی ذاتی اناؤ سے نکلیں. یہ اس وقت نہیں ہے کہ کون کیا پوزیشن لے گا، ملک خطرے میں ہے. جو یہ فیصلے ہو رہے ہیں اس ریجن میں، ایک نئی جنگ کی بنیاد رکھی جا رہی، بساط رکھی جا رہی ہے. ہم ویسی بھی جنگوں سے تنگ ہیں، اور خاص کر ہمارا صوبہ جہاں سے ہم تعلق رکھ رہے ہیں، 40-45 سال سے تو وہاں آگ اور خون کی کھیل کھیلا جا رہا ہے. کبھی جو ہے نا افغان وار کے نام سے ہو رہا ہے، کبھی وار اینڈ ٹیرر کے نام سے ہو رہا ہے، کبھی سینٹ اور سیٹوں کی وجہ سے بھی ہمارے اس علاقے میں جو ہے جنگ مسلط کی گئی. آخر گناہ ہم نے کیا کہ ابھی آپ ٹریڈ بھی بند کر رہے ہیں، اور جو اس کے متاثرین ہیں، یعنی ہم نے سب سے بڑا پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا قومی جرگہ ہوا، جس میں تمام سیاسی پارٹیاں بشمول حکومت کے پارٹی، مسلم لیگ اور پیپل پارٹی، سارے پارٹیاں تھیں، سب نے متفقہ طور پر ایک ریزولوشن پاس کیا. اس ریزولوشن کو کوئی رسپیکٹ نہیں دی جا رہی. تو کیا میسج دیا جا رہا ہے کہ عوام کی کوئی حیثیت نہیں ہے؟ کیا یہ انسان نہیں ہے، بیڑ بکریاں ہیں؟ کیا ہم نے زندگی گزارنی ہے، غلاموں کی زندگی گزارنی ہے؟ ہم ایک آزاد قوم ہیں، ہم پاکستانی ہیں، ہم کسی صورت پہ اپنے حق سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم انشاءاللہ الائنس کے حوالے سے 2 دسمبر کو کوئٹہ میں بھی جلسہ ہے، اور اس کے علاوہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ہم ایک